T4 Tarbiyat presents a short story of Jute. जैन, ये रैपर उठाओ। तुमने क्यों फेंका यहाँ पे रैपर? भाई मैंने नहीं फेंका, ये इसने फेंका भाई, इसने फेंका। कौन सा रैपर? ये मैंने नहीं फेंका। झूठ बोल रहा है भाई, मैंने नहीं फेंका भाई, इसने फेंका है। जैन झूठ मत बोलो, मैंने देखा ना, तुमने ही गिराया। कसम अल्लाह की भाई, इसने गिराया है। झूठी कसम, वो भी अल्लाह की। नहीं भाई सच्ची में इसने फेंका है। नहीं भाई मैं झूठ नहीं बोल रहा, इसने फेंका भाई। नहीं, मैंने देखा है, तुमने ही गिराया। मैंने देखा है, तुम्हें झूठ ना बोलो। किताब पढ़ रहे थे आप, मैंने देखा था आप किताब पढ़ रहे थे। मैं कब किताब पढ़ रहा था? अरे कौन भाई, झूठ बोल रहे हो? अरे क्या हुआ? क्यों इतना भाई शोर मचाया हुआ है इसने गिराया तुमने? है। भाई इसने मैंने रस्ते गिराया पे रैपर नहीं। गिराया, उठा भी नहीं रहा और बोल रहा है कि मैंने नहीं गिराया, इसने गिराया है। जैन, भाई- तुमने गिराया ना? नहीं भाई अल्लाह की कसम मैंने नहीं गिराया है। अल्लाह की झूठी कसम नहीं खाते। तुमने मैं झूठ गिराया, नहीं- मान लो। नहीं भाई मैंने नहीं खाई है। झूठ पे झूठ नहीं बोलते। सच बोल दो, बस इतना बोल दो कि तुमने मैं झूठ गिराया। पे झूठ का बोला, मैंने तो सिर्फ एक झूठ बोला है। हाँ, पकड़े गए ना अब तुम। झूठ बोला है ना, मतलब तुमने पकड़ फजूल में लिया। भी तुम मुंतजिर को फंसवा रहे देखा? थे। इस एक झूठ के चक्कर में तुमने कितने सारे झूठ बोल दिए, मैं तो पता किताब चला पढ़ा तुम्हें? और तो झूठी कसम भी खा रहे थे तुम। दफा समझाया जैन हाँ, कि ऐसी झूठ हरकतें नहीं नहीं। बोलते। अगर तुमने गिराया तो उठा लेते, कोई बात नहीं, सिर्फ बता देते। चलो अब आओ, चलोगे? उठाओ। हाँ उठाओ, अभी गिराया तो उठाओ। हाँ, अल्लाह की कसम भी झूठी नहीं खाना आज से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सामीन कराम, जिस मौजू पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं वो है झूठ। सूरह हज की आयत नंबर 30 में परवरदिगार दो आलम इरशाद फरमा रहा है, वज्तनिबू क़ौल ज़ूरी हुनफ़ा लिल्लाह, और झूठी बातों से इज्तनाब करो, यकसुई के साथ अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो जाओ। यानी कि रब चाहता है कि इंसान वो झूठी बातें जिनको वो अपना ज़रिया निजात गर्दानता है उनको छोड़ दे, अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो जाए, उस सद्दक़ुस सादिक़ीन की तरफ मुतवज्जा हो जाए, वो सब सच्चों में बढ़कर सच्चा है। मौलाए कायनात इरशाद फरमा रहे हैं, झूठ ये होता है कि गुफ्तगू को इस जगह से हटा दिया जाए जो खुदा ने मुकर्रर फरमाई है। इस रूहानी बीमारी यानी झूठ के हवाले से हमें एक हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत उम्दा नज़र आती है, जहाँ मौला फरमा रहे हैं कि जब कोई बंदा झूठ बोलता है तो उसके वजूद से ऐसी बदबू उठती है जिससे फ़रिश्ता उससे 1 मील तक दूर हो जाता है। यानी वो फ़रिश्ते जो हमारे लिए सलामती लेकर आते हैं, जो रहमत लेकर आते हैं, झूठ बोलने की वजह से उनके लिए उनको एक ऐसी कराहत होती है झूठे शख्स से कि वो उससे दूर हो जाते हैं। फिर इसी हवाले से हम देखते हैं कि हमें लातादाद हदीस हम देख रहे हैं झूठ के हवाले से, झूठ की मज़म्मत में हमें नज़र आती हैं। और गुनाह कबीरा में ये वो चीज़ है कि जिसे गुनाह कबीरा में रखा गया है कि झूठ कहा गया तमाम बुराइयों की कुंजी, तमाम गुनाहों की कुंजी जो है वो झूठ है। सफ़ान बिन सलीम रिवायत करते हैं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूलल्लाह क्या मोमिन बुज़दिल हो सकता है? फरमाया हाँ। सवाल किया गया कि क्या मोमिन बख़ील यानी कंजूस हो सकता है? फरमाया हाँ। फिर पूछा गया, या रसूलल्लाह क्या मोमिन दरोग गो यानी झूठा हो सकता है? फरमाया हरगिज़ नहीं, झूठा शख्स मोमिन नहीं हो सकता। यानी कि हम जो आए दिन अपने ईमान का दावा करते हैं और ज़िंदगी में हमने झूठ को इतना शामिल किया हुआ है जैसे हमारी रोज़मर्रा की ग़िज़ा होती है। यानी कि सुबह से लेके हम सोने तक हम न जाने कि लातादाद झूठ बोलते हैं, हमें याद भी नहीं होते, हम बात बात पे इस हद तक झूठ बोलते हैं और समझते हैं कि शायद इस झूठ से हम अपनी मुश्किलों से निकल जाएंगे या फ़ौरी तौर पे हम मुश्किल से निजात हासिल कर लेंगे, जबकि ऐसा नहीं होता। एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह जन्नत जाने का कौन सा रास्ता है? फरमाया सिद्क़ और रास्त गोई। जब बंदा सच बोलता है तो नेकी का अमल बजा लाता है और नेकी का अमल बजा लाने से मोमिन बनता है और मोमिन की जगह बहिश्त है। इसी शख्स ने सवाल किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहन्नुम तक कौन सा अमल पहुँचाता है? फरमाया झूठ। जब बंदा झूठ बोलता है तो वो फाजिर बन जाता है और जब फाजिर बन जाता है तो काफिर बन जाता है और काफिर की जगह जहन्नुम है। तमाम पैगम्बरान खुदा, तमाम रहनुमायान बरहक अपने चाहने वालों को, अपने जानने वालों को, अपनी अपनी उम्मतों को इस बुराई से दूर रहने का दर्स दिया करते थे।
پیغمبر خدا حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس کی دروغ گوئی زیادہ ہوتی ہے اس کی آبرو ختم ہو جاتی ہے۔ ہم یہی دیکھتے ہیں کہ جو شخص زیادہ جھوٹ بولتا ہے، بات بات پہ جھوٹ بولتا ہے، اس کی کوئی عزت نہیں ہوتی ہے، لوگ اس پر یقین نہیں کرتے، اعتبار ختم ہو جاتا ہے۔ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام یہی فرما رہے ہیں کہ جو جھوٹا شخص مشہور ہوتا ہے اس پہ بہت کم اعتبار کیا جاتا ہے۔ مولا ایک اور جگہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ جھوٹا شخص اپنے جھوٹ کی وجہ سے 3 نقصان اٹھاتا ہے۔ پہلا نقصان کیا ہے کہ خدا اس پر غضبناک ہوتا ہے۔ دوسرا نقصان، لوگ اسے حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ تیسرا نقصان، ملائکہ اس سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ یعنی کہ انسان اتنے نقصان ایک جھوٹ پر جو ہے وہ لیتا ہے اپنے سر، اتنا خسارے میں چلا جاتا ہے۔ لیکن ہم آئے دن اتنے جھوٹ بولتے ہیں کہ ہمارے گھر میں جھوٹ اتنا عام ہو جاتا ہے کہ ہمارے گھر کے بچے بھی اسی چیز کو اپناتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم چھوٹی سی بات جو ہے، چھوٹے سے معاملے میں کوئی غلطی اگر ہم سے سرزد ہو گئی ہے تو ہم جھوٹ بول لیں اور ہم اس غلطی کو چھپا لیں، اور یہ بات پھر ہمیں وہ چیز بری لگتی ہے، ہم اپنے بچوں کو سمجھاتے ہیں بھائی جھوٹ نہیں بولو، لیکن بچہ کیسے نہ بولے جب کہ اس کے گھر میں ایک جھوٹ عام ہے اور وہ سیکھ رہا ہے کہ ہمارے ماں باپ، ہمارے بڑے جھوٹ بول کے کتنے بڑے بڑے مسئلوں سے نکل جاتے ہیں، اگرچہ معاشرے میں ان کی عزت نہیں ہے، معاشرے میں ان کا مقام نہیں ہوتا ہے، کیونکہ جھوٹے شخص کو پہچان لیا جاتا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ جھوٹ ہر جگہ پر غلط ہے، ہر مقام پر جھوٹ غلط ہے، سوائے 2 مقامات کے، ایک ظالموں کے شر کو مٹانے کے لیے اور دوسرا جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے۔ یعنی کہ اگر کوئی کسی ظالم کا ظلم جو ہے بڑھ رہا ہے اور مظلوم کو اس کے ظلم سے جھوٹ بول کر بچایا جا سکتا ہے تو وہاں پر جھوٹ بولنا جائز ہے، لیکن اس حد تک کہ جب تک اس کو بچایا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے، یعنی کہ اگر مومن افراد آپس میں جھگڑ رہے ہیں تو ایک اگر جھوٹ بول کے ان کا جھگڑا ختم ہو سکتا ہے تو وہاں پر وہ جھوٹ جو ہے وہ جائز ہوگا، لیکن وہ جھوٹ ایسا نہ ہو کہ اس سے کسی کو نقصان ہو، اس سے کسی پر تہمت لگا کے جھگڑے کو ختم کیا جائے، نہیں، جھوٹ ایسا ہو کہ مومن کا جھگڑا ختم ہو جائے۔ سامعین، ایک جھوٹ وہ ہوتا ہے جو انسان دوسروں سے بولتا ہے، اور ایک جھوٹ وہ ہوتا ہے جو انسان خود اپنے آپ سے بولتا ہے۔ یہ وہ جھوٹی دنیاوی امیدیں ہیں جو انسان کو خدا سے دور لے جاتی ہیں۔ یہ دنیا کا وہ جھوٹ ہوتا ہے جو سج دھج کے انسان کے سامنے آتا ہے اور انسان کو دنیا کے لالچ میں مبتلا کر دیتا ہے، اور لیکن آخری وقت میں اسے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ سب کچھ جھوٹ تھا، حق تو وہی تھا جو خدا نے فرمایا۔ مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام نہج البلاغہ میں ارشاد فرماتے ہیں، یہ غلط روشیں تمہیں کہاں لے جا رہی ہیں، اندھیاریاں تمہیں کن پریشانیوں میں ڈال رہی ہیں، اور یہ جھوٹی امیدیں تمہیں کاہے کا فریب دے رہی ہیں۔ تو سامعین، ہم فریب میں ہیں، خود ہماری زندگی، ہماری ذات، ہمارے گھر بار، ہمارا ماحول اس حد تک اس بیماری میں جکڑ چکا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم جھوٹ بولیں گے اور ہم پھنس جائیں گے، چاہے اس جھوٹ پر ہمیں 50 جھوٹ بولنے پڑیں، لیکن ہم بول لیتے ہیں اس بات سے بے خبر ہو کہ اس روحانی بیماری کی کتنی بڑی مذمت ہے، اور اس سے بچنا چاہیے۔ اور کئی مقامات پر، کئی احادیث میں، کئی کتب میں، کئی قصوں میں، قرآن میں جگہ جگہ ہمیں جو ہے جھوٹ کے حوالے سے اس کی مذمت نظر آتی ہے۔ تو پروردگار دو عالم ہم سب کو اس روحانی بیماری، اس گناہ کبیرہ سے محفوظ رکھے۔ رب کائنات ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، جیسا کہ مولا کائنات نے فرمایا، سچ بولو چاہے اس کی وجہ سے تمہیں کتنا ہی بڑا نقصان ہو جائے، اور جھوٹ سے بچو چاہے تم کتنے ہی بڑے فائدے سے محروم ہو جاؤ۔ پروردگار دو عالم ہم سب کو اس بیماری سے، اس برائی سے محفوظ رکھے، سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب پر رحم کرے، اور ہم سب کو اس دنیا کی جھوٹی امیدوں سے دور رکھے۔ بر محمد و آل محمد صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل۔ So we promise never to tell lie from now. Acts performed by Zain Abbas, Kumail Abbas, Zahir Abbas, Muntazir Mehdi. Voice over Dr. Sayyeda Tahura Zaidi. Produced by Shafqat Abbas. Edited by Zain Abbas. Thanks for watching our video. We hope you like this video and comment below in the section. And please don't forget to subscribe our YouTube channel
T for Tarbiyat. Thank you.